अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो टॉप 10 लव स्टोरीज ड्रामों पर मबनी है, जिसकी कहानी और रोमांस आपके दिलों को पिघला दे। अगर आप खूबसूरत लव स्टोरीज पर मबनी ड्रामा देखना चाहते हैं तो ये लिस्ट आपके लिए ही है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल सुन यारा। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया आसिया मिर्ज़ा ने और हिदायत दानिश नवाज ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में जुनैद खान, जरनिश खान, हीरा मानी, गना अली, हसन न्याजी और मिनार खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी 3 मुख्तलिफ लोगों के गिर्द घूमती है। ड्रामे का आगाज लाला रुख की शादी से हुआ, जिसे सब प्यार से लाली कहते थे। इस शादी में रोशनी रहने हुए आई थी, जो पिंडी में रहती थी। लाली की फर्स्ट कज़न थी, जिससे वो सालों बाद मिली। लाली की नंद तानिया लाली के भाई को पसंद करने लगी और मौका देखकर इसने फ्लर्ट करने की कोशिश की, जिस पर तलाल ने इसे थप्पड़ मार दिया। तानिया इस थप्पड़ का बदला लेने की गर्ज से एक मंसूबे के तहत तलाल पर इल्ज़ाम लगा देती है। तलाल ने अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाना चाहा, जिस पर इसके घर वालों ने यकीन कर लिया कि वो ऐसा कभी नहीं कर सकता। लेकिन लाली के ससुराल वालों ने यकीन नहीं किया, बल्कि लाली को ससुराल से निकाल दिया कि तलाल की तानिया से शादी के बाद ही वो इस घर में आ सकती है। मगर तानिया से शादी लाली नहीं करवाना चाहती थी। इस तरह कुछ दिन बाद इसकी तलाक हो गई। कई साल गुजर गए, तलाल किसी शादी के लिए नहीं माना। दूसरी तरफ रोशनी के वालिद का इंतकाल हो गया और वो अकेली हो गई, जिस पर घर वालों ने तलाल को रोशनी से शादी का कहा। तलाल संजीदा और रिजर्व रहने वाला लड़का था। कुछ पसोपेश के बाद वो मान गया। तलाल और रोशनी का खूबसूरत रोमांस लोगों को बेहद पसंद आया, जो शादी के बाद इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार होता गया। दूसरी तरफ लाली की मुलाकात डॉक्टर मुस्तफ़ा से हुई, जो तलाल का दोस्त था। लाली की शादी इससे हो गई। इन दोनों की जोड़ी और रोमांस को भी लोगों ने बहुत पसंद किया और इनकी जोड़ी और रोमांस भी दिलों को पिघला देने वाला था। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके। ये ड्रामा भी इन्हीं ड्रामों में से एक था, जो दो दिलों की मोहब्बत को खूबसूरत अंदाज में दिखाकर दिलों को पिघला दे। प्यार के सदके में दो मेंटली तौर पर थोड़े कम अकल और मासूम दिल एक दूसरे से मिले। अब्दुल्ला, जो बचपन से अपने सुतीले बाप की डांट और तशद्दुद से जहनी तौर पर कमज़ोर हो चुका था, वो बिजनेस में दिलचस्पी नहीं रखता। मैथ में ज़हीन है, मगर सुतीला बाप नहीं चाहता था कि वो आगे बढ़े और इस दौलत का मालिक बने, जिसकी वजह से बिजनेस मजमून ज़बरदस्ती बढ़ाया और नतीजन वो फेल होता रहा। दूसरी तरफ महजबी, जो अपनी कम उम्र के लोगों की तरह नहीं थी, बल्कि हद से ज़्यादा मासूम और बेवकूफ़ लड़की थी। वो पढ़ाई ना करने के डर से शादी करना चाहती थी। महजबीन के वालिद अब्दुल्ला के ऑफिस में काम करते थे, जहाँ इसके वालिद बॉस थे, और वो वालदा के साथ महजबी की शादी में गया। जहाँ इसकी बारात नहीं आई तो अब्दुल्ला ने महजबी से शादी कर ली। शादी के बाद इनके क्यूट और खूबसूरत रोमांस को लोगों ने पसंद किया। ये ड्रामा हम टीवी पर 2020 को नशर हुआ। इस ड्रामे को मशहूर मुसन्निफा जंजबील आसिम शाह ने तहरीर किया और हिदायत फारूक रन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में यमुना ज़ैदी, बिलाल अब्बास और वशमा गुल शामिल हैं। ड्रामा सीरियल ये रहा दिल, एक और खूबसूरत रोमांटिक ड्रामा जो हम टीवी पर 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया मुस्तफ़ा आफरीदी ने और हिदायत सिराजुल हक ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में यमुना ज़ैदी, अहमद अली अकबर, अनम गौहर, अदनान जाफ़र, हम्माद फारूकी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी ज़की और हयात के गिर्द घूमती है। ज़की अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है, जो निदा को पसंद करता है और इससे शादी करना चाहता है। निदा एक फैशन मॉडल है, जिसकी वजह से ज़की के घर वाले इस शादी के लिए नहीं मानते और वो इन्हें मनाने की गर्ज से कुछ दिन के लिए बाहर चला जाता है। दूसरी तरफ हया, जो अकेली अपने घर में रहती है, इसकी वालदा का इंतकाल हो चुका है। वो एक राइटर है। इसका एक ही दोस्त है जो अपनी बीवी के साथ रहता है। दोनों मियाँ बीवी हयात को बर्थडे पर नेपाल का टिकट देते हैं, जिस पर वो बहुत खुश होती है। हयात की पहली मुलाकात ज़की से रास्ते में होती है, जब इसने ज़की की गाड़ी को नुकसान पहुंचाया था।
حیات ایک امیچور سی باتیں کرتی ہے جو سامنے والے کو پاگل کر دے۔ دوسری ملاقات ان کی جہاز پر ہوئی اور پورے راستے اپنی بیٹوں کی باتوں سے زکی کو زج کرتی رہی۔ حیات کو وہاں جا کر پتہ چلا کہ اس کے دوستوں نے جھوٹ کہا تھا۔ وہاں ہوٹل بک کیا ہے بلکہ اب اسے اپنے ہی خرچے پورے کرنے تھے۔ وہ نیپال میں جب تک رہی زکی کو تنگ کرتی رہی جس میں ان کی دوستی بھی ہو گئی۔ حیات پاکستان واپس آئی تو اس پر غم کے پہاڑ ٹوٹے کہ اس کا مکان اس کے دوست نے دھوکے سے بیچ دیا ہے اور وہ خود یہ ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ اتفاق سے یہ مکان زکی کے والد نے لیا تھا۔ وہاں پھر سے ان کی ملاقات زکی سے ہو گئی۔ زکی کے والد نے اسے سرونٹ کوارٹر میں رہنے کی اجازت دے دی جبکہ زکی کے گھر والے ندا سے زکی کی شادی کے لیے تیار ہو گئے تھے، مگر زکی کو بہت تاخیر سے اس بات کا احساس ہوا کہ اسے حیات سے محبت ہو چکی ہے۔ حیات اور زکی کی دھیمی دھیمی سی محبت اور خوبصورت رومانس کو لوگوں نے خوب انجوائے کیا۔ ڈرامہ سیریل آسمانوں پر لکھا۔ یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2017 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا رابعہ رزاق نے اور ہدایات محسن مرزا نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، شہریار منور اور صنم چودھری شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی قدسیہ کے گرد گھومتی ہے جس کا تعلق مڈل کلاس سے ہے، جس کے خواب ایک سمپل سی شادی شدہ زندگی گزارنے کے ہیں، مگر بدقسمتی سے اس کے سسرال کی طرف سے جہیز کی ایک ڈیمانڈ کی وجہ سے بارات واپس چلی جاتی ہے۔ اہلیان یہ سب دیکھ رہا تھا اور قدسیہ کے والد کی عزت کے لیے وہاں قدسیہ سے نکاح کر لیا جو اپنے ملازم کی بیٹی کی شادی میں آیا تھا۔ اس کی اپنی کزن نتاشا سے منگنی ہوئی بھی ہے۔ اہلیان جس کی نظر میں اس نکاح کی اہمیت نہیں مگر کچھ دنوں بعد اس کی محبت میں گرفتار ہونے لگتا ہے۔ ناظرین نے ان کے خوبصورت رومانس کو بھی خوب پسند کیا۔ ڈرامہ سیریل سبات۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا کاشف انور نے اور ہدایات کاشف انور نے ہی دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں ماورا حسین، امیر گیلانی، سارہ خان اور عثمان مختار شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی رومانس کہانی جو خوبصورت کپل انایا اور حسن فرید کے گرد گھومتی ہے جس کا تعلق امیر گھرانے سے تھا جبکہ انایا مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے۔ انایا اور حسن کی ملاقات یونیورسٹی میں ہوئی، دونوں ایک ساتھ پڑھتے تھے، مگر حسن شروع میں انایا سے چڑھتا ہے جس کا اظہار خود اس سے کرتا ہے، جس کی وجہ سے انایا اس سے زیادہ نمبرز لاتی تھی۔ حسن وقت کے ساتھ انایا کی باتوں اور مضبوطی دیکھ کر اس سے محبت میں گرفتار ہو گیا۔ دونوں کچھ وقت کے بعد شادی بھی کر لیتے ہیں، جس کے بعد اس کپل کی کیمسٹری کو لوگوں نے خوب پسند کیا۔ ڈرامہ سیریل عشق کیا۔ یہ ڈرامہ انتقام پر مبنی ضرور تھا مگر اس میں حمزہ اور رومی کی جوڑی اور سویٹ سے رومانس کو لوگوں نے بہت پسند کیا۔ رومی شوخ و چنچل تھی جبکہ حمزہ سنجیدہ سا لڑکا۔ حمزہ نے یہ شادی حمنہ سے بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رومی سے کی مگر رومی کی معصومیت اور شوخی اس سے محبت کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ یہ ڈرامہ محسن علی نے تحریر کیا اور ہدایات بدر محمود نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فیروز خان، ہانیہ عامر اور امشا خان شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ اے آر وائی ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا فرحت اشتیاق نے اور ہدایات احسن تالیش نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، احد رضا میر اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی امان اور اینا کے گرد گھومتی ہے۔ امان میر فاروق سے اپنے والدین کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے اس کی بیٹی اینا سے شادی کرتا ہے، مگر اینا اور امان کے خوبصورت رومانس کو لوگوں نے بہت پسند کیا۔ بدلہ لینے میں وہ اس سے سچ میں محبت کر بیٹھا جس سے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکا۔ ڈرامہ سیریل الف۔ یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو عمیرہ احمد نے تحریر کیا اور ہدایات حسیب حسن نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، کبرا خان، احسن خان اور حمزہ علی عباسی شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں مومن اور مومنہ کی خوبصورت رومانس کو لوگوں نے بہت پسند کیا۔ مومن جو فلم پروڈیوسر ہے اور اپنی ماں کے ماضی کی وجہ سے خود کو بدلنے پر مجبور کیا، جبکہ مومنہ غریب لڑکی اپنے بھائی کی بیماری کی وجہ سے ایکٹنگ کرتی ہے۔ شروع میں مومن اسے ریجیکٹ کر دیتا ہے مگر وہ ایک دن کامیاب ہیروئن بنتی ہے اور قسمت ان دونوں کو پھر سے ملاتی ہے۔ وہ دونوں ایک فلم میں ساتھ کام کرتے ہیں جس سے دونوں کا ہی ماضی جڑا ہے۔ اس فلم کے دوران دونوں کی خوبصورت رومانس کو لوگوں نے خوب پسند کیا۔
ड्रामा सीरियल इश्क है। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2020 को नशर हुआ। इस ड्रामे को रिहाना आफताब ने तहरीर किया और हिदायत आबिस रजा ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में दानिश तैमूर और मिनाल खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी शाहजेब और इसरा की मोहब्बत पर मबनी है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। इनकी खूबसूरत रोमांस भी नाजरीन के दिलों को पिघलाने में कामयाब हुए। ड्रामा सीरियल मेरे हम सफ़र। ये ड्रामा फ़िलहाल ARY डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सायरा रज़ा ने और हिदायत कासिम अली मुरीद ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में हानिया आमिर और फरहान सईद शामिल हैं। इस ड्रामे के खूबसूरत कपल हमजा और हाला को पसंद किया जा रहा है। इनकी केमिस्ट्री भी लोगों ने पसंद की। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।